बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, कुरान हकीम की हर आयत अपनी अज़मत, शान और बरकत के एतबार से बेमिसल और लाजवाब है। जिस किताब का तारुफ़ और इब्तिदाइया ही इन बाबरकत कलिमात से हो, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये वो बुलंद मर्तबा किताब है जिसकी अज़मत में कोई शक नहीं। तो यकीनन वो किताब अपनी अज़मत के एतबार से, उसकी एक एक आयत अपनी शान के एतबार से बहुत बुलंद है। लेकिन आज ख़ास तौर पर मैं कुरान हकीम की सबसे ज़्यादा उम्मीद अफ़ज़ा जो आयत मुबारका है उसके हवाला से गुफ्तगू करना चाहता हूँ। और ये रिवायत है हज़रत सैयदना इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से, जो आइमा अहले बैत अत्हार में 5वें इमाम हैं। अल्लामा महमूद आलूसी बगदादी रहमतुल्लाह ताला अपनी मारूफ तफसीर रूहुल मानी में आपके मुबारक कलिमात से इस रिवायत को बयान करते हैं। मैं थोड़ा सा इशारतन यहाँ ज़िक्र करना अपने लिए बाइस बरकत समझूँगा और आप सब के लिए कि हज़रत सैयदना इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम हुज़ूर सैयदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पोते हैं और हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अली बिन हुसैन के प्यारे साहबजादे हैं। अहले बैत अत्हार में, आइमा अहले बैत अत्हार में और अहले बैत नबुव्वत में आपकी शान ये है कि आप ही वो पहली हस्ती हैं जिनका नाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक नाम पर मुहम्मद रखा गया। यानी आका के बाद अहले बैत नबुव्वत में आप ही मुहम्मद नाम से नाम मुबारक आपका रखा गया। और आपकी शान की, आपके वुसअत इल्म की बिशारत हुज़ूर रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रदियल्लाहु ताला अन्हु को दी थी। अल्लामा इब्न हजर मक्की अलैहि रहमा अस्सवाइक़ुल मुहरिका में रकम तराज हैं कि हज़रत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रदियल्लाहु ताला अन्हु से इरशाद फरमाया, हुज़ूर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खेलते हुए आए और आका की आगोश रहमत में बैठ गए। हुज़ूर उनसे प्यार फरमाने लगे तो आका ने फरमाया, ए जाबिर, मेरा ये जो छोटा नवासा है इसका एक बेटा होगा जो अली बिन हुसैन होगा और वो इस कदर इबादत गुजार होगा कि ज़ैनुल आबिदीन के लक़ब से मारूफ होगा। और उसका एक बेटा होगा जिसका नाम मोहम्मद होगा, लेकिन उससे मेरा इल्म इतना फैलेगा, इतना मेरे इल्म की तशरीहात वो करेगा, इस कदर वसअत देगा इल्म को कि उस वसअत इल्म के बाइस अल बाक़िर के मुअज़्ज़ज़ लक़ब से मारूफ होगा। तो आका ने फरमाया, जाबिर, तुम मेरे उस बेटे यानी मोहम्मद अल बाक़िर की भी ज़ियारत करोगे। जब तुम उसकी ज़ियारत करो तो उन्हें मेरा सलाम कहना। और ऐसा ही वाक़अतन फिर हुआ। तफसील में मैं इस वक्त नहीं जाता। हमने हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम पर आपकी विलादत और शहादत के सुबह नूर में 20वें प्रोग्राम आप पे हम कर चुके हैं। आप हज़रात वहाँ से सर्च करके उन प्रोग्राम को और आपकी शख्सियत के बारे में सुन सकते हैं। हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम अपने दादा जान हज़रत अमीरुल मोमिनीन मौला अली मुर्तज़ा से रिवायत करते हैं कि हज़रत मौला अली मुर्तज़ा ने फरमाया, मैंने जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यानी मेरे आका, मेरे महबूब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर मैं अपनी उम्मत की शिफात के लिए इल्तिजा करता रहूँगा। इस कदर इल्तिजा करूँगा, इस कदर इल्तिजा करूँगा कि बरोज़े क़यामत अपनी उम्मत के लिए अपने रब से मुल्तजी रहूँगा, शिफात करता रहूँगा, हत्ता कि मेरा रब मुझे निदा करेगा कि ऐ मेरे प्यारे हबीब, ऐ मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम आप राज़ी हो गए हैं। यानी वो आयत सूरत दुहा की आयत नंबर 5, वला सौफा युअतीका रब्बुका फतरदा, कि अनकरीब आपका परवरदिगार आपको इतना अता करेगा कि आप उससे राज़ी हो जाएंगे।
یہ مبارک آیت حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے تلاوت فرمائی اور اس کی وضاحت میں یہ روایت آپ نے ارشاد فرمائی۔ پھر حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے اہل عراق میں سے ایک شخص موجود تھا، آپ نے اس شخص کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا، ایک آیت قرآن حکیم کی پڑھی، تلاوت فرمائی، سورۃ الزمر کی آیت نمبر 53، آیت نمبر 53 آپ نے تلاوت فرمائی۔ ارشاد رب العزت ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم۔ ارشاد رب العزت ہے، آپ فرما دیجئے، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر لی ہے، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک اللہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا اور بہت رحم فرمانے والا ہے۔ یہ مبارک آیت تلاوت کر کے آپ نے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے اس عراق کی شخص سے اور اہل عراق کا جو وفد حاضر خدمت تھا، آپ نے ان سے فرمایا کہ تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ سورۃ الزمر کی یہ مبارک آیت قرآن حکیم کی سب سے امید افزا آیت ہے، جبکہ ہم اہل بیت نبوت یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سورۃ الضحیٰ کی آیت نمبر 5 وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ اپنے رب کی عطا سے راضی، عطا و بخشش سے راضی ہو جائیں گے۔ فرمایا ہم اہل بیت نبوت اس آیت کو قرآن حکیم کی سب سے امید افزا آیت سمجھتے ہیں۔ صوفیاء اور بزرگان دین نے اس آیت کے تحت ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت کا یہ فرمانا کہ آپ اپنے رب کی عطا سے راضی ہو جائیں گے، اس کا بائیں معنی یہ یوں ارشاد ہے کہ جب تک اے حبیب آپ راضی نہیں ہوں گے، آپ کا پروردگار آپ کو عطا کرتا رہے گا، آپ کو نوازتا رہے گا اور آپ کی شفاعت اپنی امت کے لیے ضرور قبول فرمائے گا۔ یہ قرآن حکیم کی سب سے امید افزا آیت جس کا حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے ذکر کیا، ضرورت اس بات کی ہے کہ کم از کم، زیادہ نہیں تو کم از کم زندگی میں ایک بار قرآن حکیم کو ترجمہ کے ساتھ پڑھا جائے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا پروردگار ہمیں حکم کیا دے رہا ہے۔ جناب امیر المومنین مولا علی مرتضیٰ کا فرمان عالی شان میں آخر پہ عرض کرنا چاہوں گا، بہت بڑا پیغام ہے اس میں۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب میں چاہتا ہوں کہ میرا رب مجھ سے کلام کرے تو میں قرآن کو پڑھتا ہوں، قرآن حکیم کو، تاکہ میں اپنے رب کے کلام کو سمجھوں اور یہ پاؤں کہ میرا رب مجھ سے کلام فرما رہا ہے۔ اور جب میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے رب سے کلام کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں۔ گویا نماز پڑھنا، اپنے رب سے کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ہم کلامی کا شرف پانا، اور حضور علیہ السلام نے اسی لیے نماز کو الصلاۃ معراج المومنین کہہ کر یہ فرمایا کہ نماز مومن کی معراج ہے۔ اور قرآن حکیم کی تلاوت کو آپ نے فرمایا کہ جیسے خداوند لم یزل مجھ سے کلام کر رہا ہے۔ تو بحیثیت مسلمان ہماری زندگی کا عملی تقاضا یہ ہے اور اشد ضرورت ہے کہ اپنے پاک پروردگار کے کلام کو سمجھیں کہ ہمارا رب ہم سے کتنی محبت کے ساتھ کلام کرتا ہے، اور اسے انسان خصوصاً بندہ مومن سے کتنی زیادہ محبت ہے۔ اس خالق و مالک نے جو اشرف المخلوق بننے کا اعزاز عطا فرمایا ہے اور اپنی تمام مخلوقات پر انسان کو فوقیت اور فضیلت دی ہے، اور پھر انسانوں میں سے بطور خاص مسلمان مومنین کو، اہل اسلام کو یہ شرف عطا کیا ہے کہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا ہے، اور قرآن جیسی عظیم کتاب ہمارے لیے اللہ نے اپنے حبیب پر نازل فرمائی۔ اس صحیفہ انقلاب سے جتنا ہم جڑیں گے اتنا ہی زیادہ ہمیں اپنے پاک پروردگار کی معرفت، حکمت میسر آئے گی، اور اپنی زندگی گزارنے کا صحیح اسلوب ہمیں عطا ہوگا۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ سب احباب کو
علم سے بھی سرفراز فرمائے کہ میرے آقا کی دعا ہی قرآن حکیم میں یہی مذکور ہوئی ہے، رب زدنی علما، اور عمل کی اور اخلاص کی جو برکتیں ہیں ان سے بھی ہمیں مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔